खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूहुल कुद्स के नाम में आप सब की सलामती हो। मेरा दिल आपकी बेहद शुक्रगुजारी से भरा है और मैं आज खुदावन की शुक्रगुजार हूँ कि हम लाइव आकर खुदावन के खूबसूरत कलाम की इन बातों को शेयर करने वाले बने और सीखने वाले बने। और मेरा ईमान है कि आज के इस लाइव सेशन में हम मिलकर खुदावन के कलाम की खूबसूरत बातों को सीखेंगे, जानेंगे और ज़्यादा उसे गहरे तौर से जानने की कोशिश करेंगे। और मैं आप सब के लिए शुक्रगुजार हूँ कि खुदावन ने हमें ये मौका बख्शा कि इस लाइव सेशन में हम मिलकर खुदावन की खूबसूरत कलाम की जिंदा बातों को जाने, जिंदा कलाम को जाने, जिंदा खुदावन की उन खूबसूरत बातों को समझने वाले बने। हम खुदावन की शुक्रगुजारी करेंगे इन तमाम चीज़ों के लिए। मैं स्पेशली इस बात के लिए खुदावन की शुक्रगुजार हूँ कि खुदावन ने मुझे मौका दिया कि आज मैं लाइव आकर आपसे बात करने वाली बनूँ और हम मिलकर खुदावन के खूबसूरत कलाम को सीखेंगे और बहुत सी ऐसी बातों को जानेंगे जो कि हमारी ज़िंदगी में ज़रूरी है। आजकल जो हालात चल रहे हैं और जिन सिचुएशन से हमारी मसीही कौम गुजर रही है, हम उन चीज़ों को देखेंगे और जानेंगे और सीखेंगे बहुत सी चीज़ों को कि हमारी ज़िंदगियों में आखिर ये प्रॉब्लम्स क्यों हमारी मसीही ज़िंदगी में ही, हमारी मसीही बेटियों में या उन सिचुएशंस का हमारी मसीही कौम ही क्यों सामना कर रही है। हम इन बातों को सीखेंगे, आज जानेंगे, आज देखेंगे कि आज हमारी मसीही कौम के साथ क्यों ऐसा हो रहा है। मैं खुदावन से दुआ करेंगे और मिलकर इन बातों को जानेंगे कि आखिर ये सिचुएशंस हमारे साथ ही क्यों है, आखिर ये बातें हमारी मसीही बेटियों के साथ ही क्यों हो रही है, क्यों हमारी मसीही कौम आज खुदा से दूर है और इन चीज़ों का सामना कर रहे हैं, इन सिचुएशंस का सामना कर रहे हैं। आज हम मिलकर सीखेंगे कि जानेंगे कि खुदावन हमसे क्यों रूठ रहा है, हमारा खुदा हमसे क्यों नाराज़ है, क्यों वो खामोश है। हम इन चीज़ों को देखेंगे, हम इन चीज़ों को जानेंगे। हम आज देखेंगे मुकाशवा की किताब, उसका 10वां बाब और उसकी दूसरी आयत में लिखा है। हम देखेंगे और अभी कुछ वेट करेंगे। कुछ लोग ऑनलाइन हो रहे हैं हमारे साथ जो लोग ऑनलाइन होंगे, मैं उनसे दरख्वास्त करूंगी कि वो इस लाइव सेशन को शेयर करें और हमारे साथ मिलकर कलाम की खूबसूरत बातों को सीखें ताकि हम और ज़्यादा बेहतर तरीके से जानें और ज़्यादा उसे समझें, उसकी कुर्बत में आज आ जाए। आज अपना आप खुदावन को दे दें, आज हम खुदावन से बातें करें, आज हम खुदावन को नज़दीकी से देखने वाले बने, आज उन बातों को समझने वाले बने, जानने वाले बने। बीइंग अ पेरेंट्स, हम इन बातों को समझे कि ये चीज़ें हमारी ज़िंदगी में कितनी अहम है। आज हम अपनी न्यू जनरेशन को लेकर बातें करेंगे, आज हम अपने बच्चों को लेकर बातें करेंगे और हम इन चीज़ों को सीखेंगे कि हमारी ज़िंदगी में ये चीज़ें कितनी ज़रूरी हैं, हमारी ज़िंदगी में ये बातें कितनी ज़रूरी है, हम कहाँ गलत हैं और कहाँ सही है, हमें अपने बच्चों को क्या सिखाना चाहिए, क्या नहीं सिखाना चाहिए। हम इन बातों को देखेंगे और मैं उन सब के लिए शुक्रगुजार हूँ जो कि इस वक्त लाइव हो चुके हैं और इस लाइव सेशन को देख रहे हैं। और मैं खुदावन की शुक्रगुजार हूँ कि खुदावन ने आज एक दफ़ा फिर हमें ये मौका बख्शा कि हम लाइव आकर खुदावन के ज़िंदा कलाम को सीखे। आपने हमेशा मेरी वीडियोस को देखा होगा क्योंकि मैं लाइव कभी भी नहीं आई हूँ, मगर सिचुएशंस ही कुछ ऐसी चल रही हैं कि खुदावन ने मुझसे बात की कि मैं लाइव आकर तमाम लोगों के साथ उसके कलाम की खूबसूरत बातों को शेयर करूं, उन पेरेंट्स के साथ, ताकि हम मिलकर उसके कलाम की बातों को सीखें और जानें। मैं उन तमाम बच्चों के लिए आज दुआ गो हूँ और तमाम उन पेरेंट्स के से खास गुजारिश करूंगी कि खुदारा अपने बच्चों पर नजर करे, अपने बच्चों को अच्छी तरबियत दे ताकि हम जान देने तक वफादार रहे। आज हम कलाम में से यही सीखेंगे कि मुकाशवा 10 बाब उसकी दूसरी आयत में लिखा है कि
जान देने तक वफादार रह तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। जी हाँ, हमें जान देने तक वफादार रहना है। हम बाइबल में से हम देखेंगे जिस तरह से हम जानते हैं कि हमारे कलाम में लिखा है कि हमारे तमाम वो नबी और पैगंबर जिन्होंने हमारे लिए जिनके वसीला से हमने कलाम हम तक पहुंचा है, उन्होंने अपनी कीमती जानों का फिदिया दे दिया। वो खुदा के साथ वफादार रहे, वो खुदा के साथ वफादारी के साथ चलते रहे, मगर उन्होंने मसीह का इनकार ना किया। वो खुदा के साथ वफादार रहे। हम देखेंगे हम बीइंग अ क्रिश्चियन इस बात को जानते हैं, मसीही होते हुए हम इन बातों को जानते हैं कि हमारे रसूल, हमारे नबी, हमारे पैगंबर जो भी खुदावन ने हमारे लिए भेजे, उन्होंने मसीह का कभी भी इनकार ना किया। उन्होंने अपनी कीमती जानों का फिदिया दे दिया, मगर वो अपने वादों पर अटल रहे, अपनी बातों पर अटल रहे। ठीक उसी तरह से हम देखते हैं, अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो हिस्ट्री में ऐसे ऐसे नबी, ऐसे ऐसे पैगंबर गुजरे कि जिन्हें आग में फेंका गया, जिन्हें शेरों की मांद में डाला गया और जिन्हें आरे से चरवा दिया गया, और इतनी मुश्किलात, इतनी परेशानियां, इतनी मुसीबतें, लेकिन उन्होंने मसीह का इनकार ना किया। आज हमें भी इन चीजों को देखना है, इन चीजों को जानना है, इन चीजों को समझना है। और अगर आप अभी तक अपने बच्चों को वो चीजें नहीं दे पा रहे, तो खुदारा इन चीजों को अपने बच्चों तक पहुंचाएं, खुद समझे, ताकि हमारे बच्चे बेरा रवि का शिकार ना हो। और हम अगर नए अहदनामे में देखें तो ऐसे ऐसे नबी हैं और शागिर्द हैं खुदा के, जो खुदा के साथ चलते रहे, मगर खुदा को जब उन्होंने कबूल कर लिया, जब उन्होंने यस्सु को कबूल कर लिया, तो फिर उन्होंने उसका इनकार ना किया, बल्कि वो खुदा के साथ अटल रहे, वो खुदा के साथ जुड़े रहे, वो उसके साथ पेवस्त रहे। बड़ी बड़ी मुश्किलात उनकी जिंदगी में आए और रसूलों को उल्टी सलीब चढ़ाया गया, उनको इतनी तकलीफें दी गई, इतनी परेशानियां उनकी जिंदगी में आई, इतनी टेम्पटेशंस आई, और न जाने किस किस तरह की प्रॉब्लम से वो गुजरे, मगर उन्होंने मसीह का इनकार ना किया और वो जान देने तक, आखिर तक वफादार रहे। और जो वफादार रहता है वही जिंदगी का ताज हासिल करता है और वही बरकतों से मामूर होता है। खुदा उसी को बरकतों से मामूर करता है। इसको वफादारी कहते हैं, जो कि आखिर तक बर्दाश्त करता है और आखिर तक उस चीज को सारी तकलीफें और टेम्पटेशंस होने के बावजूद भी वो बर्दाश्त करते हैं। इसको हम वफादारी कहते हैं कि वो खुदा के साथ, जिंदा खुदा के साथ किस तरह से वफादार रहे। आज हमें अपनी जिंदगियों में देखना है। आज हम देखेंगे कि हम कितने वफादार हैं। क्या हम खुदा के साथ आज वफादारी के साथ चल रहे हैं? क्या हमारे घरानों में या हमारे बच्चों में वो वफादारी है? आज हम देखेंगे कि हमारे मसीही घराने किस तरह से चल रहे हैं। आज हम देखेंगे, मैं बड़े अफसोस के साथ कहूंगी कि हमारे मसीही घरानों में दुआ तो होती ही नहीं है। मैंने देखा है कि हमारे मसीही घरानों में आज दुआ नहीं है, और वफादारी तो बहुत दूर की बात है। हम क्यों आज इन मुश्किलात का सामना कर रहे हैं? हमारे बच्चे क्यों आज मुश्किलात का सामना कर रहे हैं? हमारी बेटियां, हमारे बेटे क्यों आज इन चीजों में गिरफ्तार हैं? वो इसलिए क्योंकि हमारे माँ बाप, अगर माँ बाप ठीक होंगे तो बच्चे खुद ब खुद उस राह पर ठीक तरह से चलेंगे। जब हमारे माँ बाप खुदा के साथ वफादारी के साथ चलते हैं, तो बच्चे भी उसी तरह से वफादारी के साथ चलते हैं। आज हम माँ बाप को देखते हैं, माँ बाप अपनी जॉब्स में बिजी हैं, अपने कामों में बिजी हैं, मगर खुदा के लिए उनके पास टाइम नहीं है। सालों साल गुजर जाते हैं, वो चर्च जाना पसंद नहीं करते हैं।
سالوں سال مہینوں گزر جاتے ہیں، نہ وہ خود خدا کے گھر میں جاتے ہیں اور نہ ہی اپنے بچوں کو لے کر جاتے ہیں۔ وہ خود تو دور ہیں ہی اور ساتھ میں اپنے بچوں کو بھی کچھ نہیں سکھاتے ہیں، جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ہمارے بچے بیرا روی کا شکار ہو جاتے ہیں، ہمارے بچے ان گمراہی کا شکار ہو جاتے ہیں، نافرمانی کا شکار ہو جاتے ہیں، نشے کی لت میں لگ جاتے ہیں، اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ہمارے بچے جب حد سے زیادہ بگڑ جاتے ہیں، غیر مذہب میں چلے جاتے ہیں، اور جب یہ ساری سچویشنز ہو جاتی ہیں ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا، اور ہم پھر سر پر ہاتھ رکھ کر روتے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا ہے، یہ کیوں ہمارے ساتھ ہوا ہے۔ وہ اس لیے کیونکہ آج ماں باپ کا ٹھیک ہونا بہت ضروری ہے۔ آج اگر ہمارے ماں باپ ٹھیک ہوں گے تو اولاد خود بخود ٹھیک ہوگی۔ آج ماں باپ کو چاہیے کہ خود دعا میں لے کر اپنے بچوں کو بیٹھے۔ آج ماں باپ کو چاہیے کہ خود جب خدا کے گھر جاتے ہیں تو بچوں کو بھی خدا کے گھر لے کر جائے۔ آج ماں باپ کو چاہیے کہ ایک ڈسپلین بنائے بچوں کی زندگی میں، اپنی زندگی میں ایک ڈسپلین بنائے تاکہ آپ کے بچے بیرا روی کا شکار نہ ہوں۔ خدارا ان باتوں کو جانے۔ کلام میں لکھا ہے کہ اب وقت ہے کہ نیند سے جاگے، اب وقت ہے کہ آپ نیند سے جاگے۔ میری ان تمام ماں باپ سے گزارش ہے کہ خدارا نیند سے جاگیں، اس بات کو سمجھیں کہ جب ماں باپ بچوں کو پیدا کرتے ہیں تو ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ بچوں کی اچھی تربیت بھی کرے۔ صرف ماں باپ کا فرض یہ نہیں ہوتا کہ بچوں کو پیدا کر دیں اور پھر بعد میں ان کو دیکھیں ہی نہ۔ آج ہم اگر چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے اچھی تربیت ان کی ہو، اچھی راہوں پر چلے، تو خدارا ان باتوں کو سمجھیں، ان باتوں کو جانیں، پہلے خود ان چیزوں کو سمجھیں اور پھر اپنی اولاد کو بھی یہی چیزیں سکھائیں، ورنہ یہ نہ ہو کہ دیر ہو جائے، ورنہ یہ نہ ہو کہ بہت دیر ہو جائے اور وقت ہمارے ہاتھوں سے نکل جائے، وقت ہمارے ہاتھوں سے نکلتا جائے اور ہمارے بچے بیرا روی کا شکار ہو جائے۔ یہی وجوہات ہوتی ہیں کہ ہمارے بچے گمراہی کا شکار ہوتے ہیں۔ جب ہم اپنے بچوں پر توجہ نہیں دیتے تو ہمارے بچے بیرا روی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ یہی وہ وجہ ہوتی ہے کہ جب ہم اپنے بچوں پر اس طرح سے توجہ نہیں دیتے تو ہمارے بچے بگڑ جاتے ہیں۔ آج نیند سے جاگنے کی ضرورت ہے۔ کلام میں لکھا ہے جاگو اور دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو۔ آج دعا کرنے کی ضرورت ہے، آج گڑ گڑانے کی ضرورت ہے، آج خدا کے سامنے جھک جائیں، نہ ہٹے بلکہ تجھے دن اور رات اسی کا دھیان رہے۔ خدارا اپنے بچوں کو یہ سکھائیں کہ شریعت کی یہ کتاب ان کے منہ سے نہ ہٹے۔ اسرائیلی عورتیں جب اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہیں تو ساتھ میں اتنے چھوٹے بچے جو بھی بول بھی نہیں سکتے ان کو ساتھ میں کلام کا دودھ پلا رہی ہوتی، ان کو فیڈ کرا رہی ہوتی ہیں، اور وہ کلام میں اتنا مضبوط ہو جاتے ہیں کہ دنیا کی کوئی بھی قوت طاقت ان کو ان کے ایمان سے نہیں ہٹا سکتی، ان باتوں سے نہیں ہٹا سکتی۔ خدارا آج ہمیں بھی ایسی ہی تعلیم کی ضرورت ہے۔ آج داؤد نبی کی طرح کہیں خداوند میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا ہے تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کر سکوں۔ آج ہمیں بھی اپنے کلام پر غور کرنے کی ضرورت ہے، نظر کرنے کی ضرورت ہے، سیکھنے کی ضرورت ہے، جاننے کی ضرورت ہے، اور خداوند سے کہے خداوند میں تیرے پاس آ جاتی ہوں۔ میں ان تمام ماؤں سے درخواست کرتی ہوں کہ خدارا اپنے کمفرٹ زون سے نکل آئیں، جاگ جائیں اور اپنے بچوں کے لیے گھٹنوں کے بل ہو کر دعا کریں، گھٹنوں کے بل ہو کر دعائیں کرنا شروع کر دیں۔ میری ان تمام پیرنٹس سے، ماں باپ سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو خدا کی طرف لے کر آئیں تاکہ پھر کبھی ایسی کوئی واقعہ نہ ہونے پائے، اور اگر ہم پر کوئی خدا نخواستہ مصیبت آ بھی جائے تو ہم اپنے ایمان میں اتنا مضبوط رہیں کہ ہم پر کوئی بھی جو شریر کے جلتے ہوئے تیر ہیں وہ ہم پر اثر انداز نہ ہونے پائے۔ کلام میں لکھا ہے کہ وہ شیر ببر کی طرح دھاڑے مارتا پھرتا ہے کہ کس طرح پھاڑ کھائے۔ ہمیں اس کے ان ہیلوں حربوں سے بچنا ہے۔ یہ حالات کبھی بھی نہیں ختم ہوں گے،
یہ جو چیزیں شروع ہو چکی ہیں ہماری مسیحی بیٹیوں کو لے کر، یہ کبھی نہیں ختم ہوں گی۔ ارے یہ تو ہماری زندگی کا حصہ ہے۔ مسیحت کا نام ہی دکھ اٹھانا ہے، تکلیف اٹھانا ہے، برداشت کرنا ہے۔ مگر میرا صرف اور صرف اتنا یہ سوال ہے اور اتنی سی التجا ہے کہ آپ اپنے بچوں پر اتنی محنت کریں، آپ اپنے بچوں کو اتنا ایمان میں مضبوط کر دیں کہ کوئی بھی دنیا کی قوت طاقت انہیں آپ سے جدا نہ کرنے پائے، خدا سے جدا نہ کرنے پائے، کلام سے ہٹانے نہ پائے۔ کیونکہ جب آپ مضبوط ہوں گے، جب آپ ایمان میں مضبوط ہوں گے، جب آپ اس میں قائم و دائم رہیں گے، تو کوئی بھی دنیا کی قوت اور طاقت، اور چاہے کسی بھی مذہب کا کوئی بھی شخص آ کر یہ کہے کہ ہمارے کلام کو قبول کرو یا ہمارے اقرار کرو یا ہمارا ذکر کرو، تو وہ اس پر اثر انداز نہیں ہو سکتا۔ آج اپنے بچوں کو بائبل کی باتیں بتائیں، آج اپنے بچوں کو یہ بتائیں کہ ہمارے نبیوں نے، ہمارے پیغمبروں نے قیمتی جانوں کا فدیہ دے دیا، آرے سے چروائے گئے اور جلتی آگ میں ڈالے گئے اور شیروں کی ماند میں گر گئے، الٹی صلیبیں دی گئیں اور نہ جانے طرح طرح کی تکلیفوں میں، ٹیمپٹیشنز میں، طرح طرح کی پریشانیوں میں گرفتار ہوئے، لیکن انہوں نے مسیح کا انکار نہ کیا، اپنے زندہ خدا کا انکار نہ کیا۔ آج ہمیں بھی قائم رہنا ہے، آج ہمیں بھی ایمان میں مضبوط ہونا ہے اور ہمیں نیند سے جاگنا ہے۔ خداوند آپ کو بہت برکت دے، اور میرا ایمان ہے کہ آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ نے بہت برکت پائی۔ ہم ایک دفعہ پھر ایک نئے سیشن میں، ایک نئے میسج کے ساتھ لائیو سیشن میں آئیں گے اور ہم خداوند کے کلام کی بہت ہی خوبصورت باتوں کو سیکھنے والے بنیں گے۔ میں آپ سب کے لیے شکر گزار ہوں جنہوں نے اس لائیو سیشن کو دیکھا اور جنہوں نے ہمیشہ مجھے سراہا۔ میں آپ سب کی شکر گزار ہوں اور آپ سب کے لیے دعا گو ہوں کہ آپ ہمیشہ اسی طرح سے خداوند میں مضبوط ہوتے چلے جائیں، اس کے کلام کی خوبصورت باتوں کو سیکھیں اور زیادہ اس میں بڑھتے چلے جائیں اور روحانی ترقی حاصل کرتے چلے جائیں۔ مجھے فیس بک پر آپ دیکھ سکتے ہیں، فالو کریں، مجھے یوٹیوب پر بھی فالو کریں اور میرے ان تمام میسیجز کو آپ یوٹیوب پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، اور میری دعا ہے کہ ہماری مسیحی قوم اب خداوند کے ساتھ وفاداری کے ساتھ چلے اور وہ تمام طرح کی کمیاں، کمزوریاں جو ہمارے لوگوں میں پائی جاتی تھی اب جاتی رہے، اور ہم ایمانداری کے ساتھ پختہ ہو کر اس میں پیوست ہوتے چلے جائیں، اس کے ساتھ چلیں اور جان دینے تک وفادار رہیں، تاکہ ہم زندگی کے تاج کو حاصل کرنے والے بنیں۔ آمین۔